चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का पीटीआई को इंतहा पसंदी की सियासत छोड़ने का मशवरा। कहा इंतहा पसंदी की सियासत और कौमी इदारों पर हमले करेंगे तो आईन और कानून के तहत एक्शन होगा, फिर सख्ती पर शिकायत नहीं होनी चाहिए। सियासी जमातों को सियासी रास्ते निकालने चाहिए। सदर आसिफ जरदारी सियासत में मफाहमत का किरदार अदा कर सकते हैं। सियासी जमात इंतहा पसंद तंजीम की तरह काम करेगी तो फिर रियासत का रवैया वही होगा जो है। बिलावल भुट्टो का कहना था, नून लीग के वफ्द से कोई सियासी गुफ्तगू नहीं हुई, लंबी इनिंग्स का फैसला अवाम करेंगे। पाकिस्तान की मौसर सिफारतकारी ने व्हाइट हाउस का माहौल बदल दिया। बरतानवी जरीदे द टेलीग्राफ ने पाकिस्तान की सिफारती फतह पर मोहर लगा दी। आर्टिकल में लिखा, ट्रंप के पहले दौर की तनखी के बावजूद पाकिस्तान ने वाशिंगटन में दोबारा मजबूत जगह बना ली। वाशिंगटन में भारतीय लॉबिंग के बावजूद इस बार पाकिस्तान को वाज़ेह सिफारती सबकत मिली। पाकिस्तान को कई ममालिक के मुकाबले में बेहतर तिजारती टैरिफ रियायतें दी गईं। वजीर आजम और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को ओवल ऑफिस में बराह रास्त रसाई मिली। पाकिस्तान ने महज बयानात नहीं, ठोस नताइज देकर एतमाद हासिल किया। पहलगाम वाक़े के बाद खित्ते में जंग का खतरा बढ़ गया। भारत ने अमरीकी सालिसी को खुले अल्फाज में मुस्तरद किया, जबकि पाकिस्तान ने जिम्मेदाराना रवैया अपनाया। पाकिस्तान का ट्रंप को नोबेल इनाम के लिए नामजद करना गैर मामूली सिफारती इक़दाम था। व्हाइट हाउस को गैर रिवायती सिफारतकारी से हैंडल किया। पाकिस्तान का सोमालिया की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के लिए मुकम्मल हिमायत का इरादा। सोमालिया की खुद मुख्तारी को नुकसान पहुंचाने वाली हर कार्रवाई की शदीद मजम्मत। नायब वजीर आजम इसाक डार से सोमालिया के वजीर खारजा का राब्ता। पाकिस्तान की मुस्तकिल हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। सोमालिया की तहफ़्फ़ुज़ात सलामती काउंसिल में उजागर करने के लिए पाकिस्तान से ताउन की दरखास्त। इसाक डार ने पाकिस्तान की जानिब से अक़वाम मुत्तहिदा और दीगर फोरम्स पर सोमालिया की भरपूर हिमायत की यकीन दहानी कराई। इसाक डार और मिस्री हममनसब का भी टेलीफोनिक राब्ता। दो तरफा ताल्लुकात में मुस्बत पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार। सोमालिया की सूरत हाल समेत इलाकाई और आलमी उमूर पर बातचीत। इस्लामी मुल्कों ने इसराइल की जानिब से सोमालिया के खिते सोमाली लैंड को तस्लीम करने को यकसर मुस्तरद कर दिया। इस्लामी ताउन तंजीम और 22 इस्लामी ममालिक के वज़राए खारजा का मुश्तरका एलानिया जारी। इसराइली फैसले को बैनुल अक़वामी कानून और अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की खिलाफ वर्जी करार दिया। एलानिया में कहा गया है कि इसराइली इक़दाम अफ्रीका, बहर अहमर और आलमी अमन के लिए संगीन खतरा है। इस्लामी ममालिक ने फ़लस्तीनी अवाम की जबरी बेदखली से किसी भी मुमकिना ताल्लुक को मुस्तरद कर दिया। फ़लस्तीनी अवाम को उनकी सरजमीन से निकालने की किसी भी कोशिश को नाकाबिल कबूल करार दिया। फितना खवारिज और भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाइयों में तेजी। करक के इलाके बांडा दाऊद शाह में पुलिस का ऑपरेशन, 8 दहशत गर्द हलाक। खारिजियों के मुतादिद ठिकाने तबाह कर दिए गए। बलूचिस्तान के जिला कल्लात में सिक्योरिटी फोर्सेज ने 4 दहशत गर्दों को ठिकाने लगा दिया। असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद बरामद। ISPR का कहना है भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशत गर्दों के खात्मे तक ऑपरेशन जारी रहेगा। कामयाब कार्रवाइयों पर सदर मुमलिकत, वजीर आजम और वजीर दाखिला का फोर्सेज को खराज तहसीन। वजीर आजम ने कहा, पूरी कौम दहशत गर्दी के खिलाफ इस जंग में अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़ी है। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की करक में कामयाब ऑपरेशन पर पुलिस और CTD को शाबाश। यकम जनवरी से इस्लामाबाद में बगैर एमटेक गाड़ियों के दाखिले पर पाबंदी होगी। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं, इस्लामाबाद पाकिस्तान का पहला कैपिटल स्मार्ट सिटी बनेगा। मोहसिन नकवी और वजीर मुमलिकत हलाल चौधरी का सेफ सिटी हेडक्वार्टर्स का दौरा, जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए अमन आमा के इक़दामात का मुशाहिदा किया। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत सेफ सिटी हेडक्वार्टर्स में इजलास। कहा, कैपिटल स्मार्ट सिटी के स्कोप और दायरा कार पूरे मुल्क तक बढ़ाया जाएगा। इमरान फारूक को बानी MQM ने कत्ल करवाया। रहनुमा MQM पाकिस्तान मुस्तफा कमाल का इल्जाम। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, सारी तफसील हमारे पास है, बरतानवी अदालत में पेश होने के लिए तैयार हूँ। इमरान फारूक के बेटे लंदन जाकर दरखास्त दें, इस्तदा करें मेरे वालिद के कातिलों का पता लगाया जाए।
نام نہاد قائد تحریک نے عمران فاروق کی اہلیہ کی لاش پر واویلا مچایا. وہ پیسے کے محتاج ہیں. میت پاکستان بھیجنے کے لیے انہوں نے دنیا بھر سے چندہ جمع کیا. اسکاٹ لینڈ یارڈ نے 6,000 پاؤنڈ مانگنے والے کے تکیے کے نیچے سے 5 لاکھ پاؤنڈ برآمد کیے تھے. بانی ایم کیو ایم میری قوم اور اس کے بچے کھا گیا. ایم کیو ایم میں کچھ ننھے بنتے ہیں, پتا سب کو سب کچھ ہے. کینسر سے لڑ کر ہی عام آدمی کی تکلیف کا اندازہ ہوا. وزیر اعظم شہباز شریف نے مظفر آباد میں جدید کینسر اسپتال اور میڈیکل کالج کا افتتاح کر دیا. خطاب میں کہا, یہ ادارہ انسانیت کے دکھوں کا مداوع کرنے کے لیے قائم کیا گیا. میں خود کینسر کو شکست دے چکا ہوں. اس وقت مہنگا علاج برداشت کر سکتا تھا, لیکن اس ملک کے عام آدمی کی تکلیف کا اندازہ لگائیں. انسانیت کی اس سے بڑی خدمت نہیں ہو سکتی. وزیر اعظم نے کشمیر انسٹیٹیوٹ آف نیوکلیئر میڈیسن, آنکولوجی اینڈ ریڈیو تھراپی کے مختلف حصوں کا دورہ بھی کیا. امریکہ کی شمال مشرقی ریاستیں برفانی طوفان کی لپیٹ میں. سڑکوں پر کئی انچ برف کی تہ جم گئی. نیو یارک سٹی کا سینٹرل پارک برف سے ڈھک گیا. 4 انچ برف ریکارڈ کی گئی. حد نگاہ انتہائی کم ہو گئی. 2000 سے زائد پروازیں منسوخ. آرٹس کونسل آف پاکستان میں عالمی اردو کانفرنس کا آخری روز. مختلف موضوعات پر سیشنز اور کتابوں کی رونمائی. اینکر پرسن وسیم ادانی کا عمران اشرف سے مکالمہ. شرکاء کی بھرپور دلچسپی. بلوچی ادب و ثقافت, سندھی ادب, اردو افسانہ اور پاکستان کا ترقی پسند ادب پر گفتگو. پاکستان اسپورٹس کے چیمپئنز پر سیشن میں لیجنڈز کی شرکت. قوالی نائٹ کے ساتھ کانفرنس کا اختتام ہوا. سات سال کی عمر میں بولنا اور سمجھنا سیکھا تھا. ڈاکٹر نے والدین سے کہا تھا جہانگیر کو اسکواش سے دور رکھیں. ایک مرتبہ اسکواش کورٹ میں قدم رکھا, پھر پلٹ کر نہیں دیکھا. لیجنڈری جہانگیر خان کی عالمی اردو کانفرنس میں خیالات. کہا شارٹ کٹ سے کوئی چیمپئن نہیں بن سکتا. ہاکی اولمپئن اصلاح الدین نے کہا ہم خراب ہوئے ہیں, گورے کی کوچنگ نہیں. کرکٹ, ہاکی اور اسکواش میں غیر ملکی کوچ کی ضرورت نہیں. پرچیز سسٹم ختم کر دیں تو پاکستان کو کوئی نہیں ہرا سکتا. بھارت میں جیت کی یادیں آج بھی تازہ ہیں. قومی کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان راشد لطیف نے کہا دنیا میں کہیں نہیں ہوتا مسلسل کپتان بدلا جائے, اس طرح بورڈ زوال کا شکار ہوتا ہے. میچ فکسنگ پر ہمارے ملک میں سزا کا رواج نہیں ہے. صدر آصف زرداری اور چیئرمین پی پی بلاول بھٹو کا نوڈیرو کے قریب کھیتوں اور شوگر مل کا دورہ. صدر زرداری نے گنے اور دیگر فصلوں کا جائزہ لیا. کسانوں سے گفتگو کی. صوبائی وزیر علی حسن زرداری اور سابق صوبائی وزیر سہیل انور سیال بھی ساتھ تھے. ملتان سلطانز کو اس سال پی سی بی چلائے گا. ٹیم کے ہیڈ کا اعلان کچھ دنوں میں کیا جائے گا. اس سال ایونٹ کے بعد ملتان سلطانز کی نیلامی ہوگی. وسیم اکرم پی ایس ایل کے برانڈ ایمبیسڈر ہوں گے. چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی پریس کانفرنس. کہا 8 جنوری کو 2 نئی ٹیمز کی نیلامی ہوگی. علی ترین چاہیں تو نئی ٹیم خرید سکتے ہیں. علی ترین نے ملتان سلطانز کے لیے بہت کام کیا ہے. ایونٹ 23 مارچ سے شروع کرنے پر غور کیا جا رہا ہے. بھارت ہاتھ نہیں ملا رہا تو ہمیں بھی شوق نہیں. بھارت کے نامناسب رویے پر آئی سی سی کو آگاہ کرنے جا رہے ہیں. سمیر احمد نے لیٹر تیار کر لیا. وزیر اعظم نے کہا ہے کھیل میں سیاست نہ آئے.